बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो पाकिस्तान की उम्र थी 115 दिन और बड़ी मुश्किल में ये मुल्क था जब पैदा हुआ, क्योंकि दुनिया कह रही थी कि ये तो एक आर्टिफिशियल क्रिएशन है, मसनूई तरीके से बनाया गया। और जितने लीडिंग मैगज़ीन्स थे उस वक्त के निकाले, अब 14-15 अगस्त के, टाइम मैगज़ीन, लाइफ मैगज़ीन वगैरह वगैरह, वो कह रहे थे जी ये तो वक्त की बात है, दिस कंट्री विल डिसअपियर फ्रॉम द फेस ऑफ द अर्थ, खुदा न खास्ता। और इस माहौल में, इन मुश्किलात में, याद रहे कि कश्मीर पर इशू उठा लिया था पहले ही कुछ दिनों में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की लीडरशिप में एक जंग भी शुरू हो गई थी। लेकिन 115 दिन उम्र एक मुल्क की, और बड़ी अटल तरीके से एक प्रिंसिपल पे पोजीशन ली। वो क्या थी? वो ये थी कि पाकिस्तान इज़राइल की क्रिएशन को अपोज करेगा, अपोज ही नहीं करेगा, लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान, वो बड़ी हिम्मत के साथ, बड़े पुरएतमाद तरीके से ख़त लिखते हैं किसको? अमरीकी सदर ट्रूमैन को, और कहते हैं कि ये जो डिसीजन है कि फ़लस्तीन की पार्टीशन होगी, इज़राइल क्रिएट करके यूएन इसको रिकग्नाइज करेगा, उन्होंने कहा कि ये मॉरली अनटेनेबल है। और उन्होंने कहा जोग्राफिकली, पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली ये आप कर नहीं पाएंगे, क्योंकि उस वक्त की बात तो दुरुस्त थी। उन्होंने कहा पूरी अरब दुनिया जो है, कितने मिलियंस ऑफ मुस्लिम्स, वो सब यूनाइटेड हैं, तो ये इज़राइल को आप जो क्रिएट कर रहे हैं इस वक्त, वो आप गलत कर रहे हैं। तो इस धड़ल्ले से, इस पुरएतमादी के साथ वो पोजीशन लेते हैं, ही राइट्स अ लेटर टू ट्रूमैन। तो ये है नाजरीन हमारी लेगेसी, ये है मुल्क, ये था जज्बा, और ये थी हिम्मत, और ये था एतमाद, और यही बरकरार रहना चाहिए। और ये बताते चलें आपको, ये खुशखबरी दें हम आपको कि इज़राइल के मामले पे मुश्किल से मुश्किल भी वक्त आया है। बड़ी डिबेट्स हुई हैं पाकिस्तान में। आर्मी के हमने देखा है जनरल्स ने, जनरल मुशर्रफ के तो दौर में फॉरेन मिनिस्टर जाके इजरायली फॉरेन मिनिस्टर को मिले भी थे, और टर्की में, और उससे पहले भी जनरल ज़ियाउल हक वगैरह वगैरह। तो ये सोचते रहे कि जी अगर कर लें रिकग्नाइज तो उसका फ़ायदा होगा, शायद कोई फ़ायदा होगा। लेकिन आखिर में बात वहीं जाके रुकी जो कायद आज़म ने पोजीशन ली कि इट इज़ मॉरली अनटेनेबल। अब जो करे मर्जी अरब दुनिया, लेकिन पाकिस्तान में कोई भी सियासतदान जिस भी पार्टी का हो, वो सोच भी नहीं सकता। जुल्फ़िकार अली भुट्टो से शुरू करें, पहले तो सर ज़फ़रुल्लाह जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, जिस तरह उन्होंने जाके एडवोकेसी की, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने शुरू किया, और वो लेगेसी चलती रही, एक एक आगा शाही साहब, ये तमाम आइकॉन्स जो हैं पोजीशंस लेते रहे यूएन में जाके। और उसके बाद हर हुकूमत, चाहे अब सियासत में तो आप न सुना करें ज़्यादा इनकी बातें, सियासतदानों की, एक को बुरा, दूसरे को बुरा, झूठ सच का मिल मिला के ये आप पर फेंक देते हैं, यानी कि स्टेटमेंट्स दे देते हैं झूठ सच बोल के। अभी इमरान खान साहब ने जो कहा जी रिकग्निशन होने जा रही है, और ये रिकग्नाइज, एब्सोल्यूट नॉनसेंस। किसी की हिम्मत नहीं हो सकती, ये याद रखें। अगर कोई लोग हैं, कोई इदारे हैं, कोई इंडिविजुअल्स, कोई कुछ ओहदे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि इतना बड़ा जो एक कंसेंसस है, इतनी बड़ी एक लेगेसी उसके अगेंस्ट जाएगा। पाकिस्तान विल बी द लास्ट कंट्री इन द वर्ल्ड टू रिकग्नाइज इजराइल, जब तक कि फ़लस्तीनियों को वो होमलैंड नहीं मिलेगा, रेजोल्यूशन 242 यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल की, जो कि उसको वादा किया गया था। तो ठीक है, कोशिश करते रहेंगे। और ये आपने देख लिया, इस हुकूमत ने फौरी तौर पे स्टेटमेंट दी कि कोई इसका सवाल ही नहीं, रिकग्निशन का बिल्कुल सवाल नहीं। और वो जो एक पीटीवी के एंकर गए थे, उनको उन्होंने बरतरफ किया। बरतरफ नहीं होना चाहिए, किसी की नौकरी नहीं जानी चाहिए, लेकिन ये पॉलिसी हो ही नहीं सकती, आप कर ही नहीं सकते, और कोई इंडिविजुअल नहीं हो सकता एक्शन। अब पिछली हुकूमत थी, जब भी था वो गए, उनको गए हुए कुछ महीने हो गए, शायद अभी गए थे इस हुकूमत के आने के बाद। बिल्कुल ठीक किया कि आप एक ऑफिशियल चैनल में काम कर रहे हैं, और अगर आप जाएंगे और आप
کا جانے کے بارے میں جب بات ہوگی تو یہی کہا جائے گا نا کہ جی آپ کو کلیئرنس ملی. اگر کلیئرنس ملی تو از دا گورنمنٹ تھنکنگ آف ریکگنائزنگ؟ ہرگز نہیں. اور یہ اگین آئی سے افسوس ہے کہ ان کی نوکری گئی پی ٹی وی سے. آئی ایم شیور ان کو اور جگہ مل جائے گی نوکری. لیکن بہرحال گورنمنٹ کو بڑی ایک کلیئر کٹ پوزیشن دینی ہوگی اور دینی چاہیے تھی اور دی. اور آپ کو یہی بتائیں کہ عمران خان صاحب نے بھی بڑی کلیئرلی ایک دفعہ ہم جرنلسٹ سب انہوں نے میٹنگ کی, کوئی 50 جرنلسٹ سے, تو جرنلسٹ میں سے کسی نے کہا کہ عمران خان صاحب آپ ذرا سوچیں. ایک یہ تھنکنگ ہے نا کہ جی آپ اسرائیل کو ریکگنائز کریں تو امریکہ آپ سے خوش ہوگا, اسرائیل بھی آپ سے خوش نہیں ہوگا, اس کے بعد ہاں سب کچھ بڑا اچھا ہو جائے گا, ایوری تھنگ ول بی ہنکیڈ. اور یہ ایسے تو بات ہوتی نہیں. اسرائیل مطلب جو امریکہ کی انڈیا کے ساتھ تعلقات ہیں اس طرح سے وہ پاکستان کو دیکھتا ہے, وہ دیٹس another ڈیبیٹ, کسی اور وقت بات کریں گے. لیکن یہ بہت بچگانہ سوچ ہے کہ اسرائیل کو ریکگنائز کریں, ایوری تھنگ ول بی اوکے فار یو. نو, دیٹس ناٹ دا کیس. اوکے ہونا چاہیے اور طریقے ہیں جو آپ کو سب سے پہلے اپنے کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال تو یہ بڑی کلیئر کٹ میسج دے دیا اس حکومت نے کہ نو کویسچن آف ریکگنائزنگ اسرائیل. عمران خان صاحب سے میں نے بتائی تھی, آپ سے پوچھا کسی نے کہ جی آپ کر لیں ریکگنائز, یعنی کہ آپ سوچیں اس کا فائدہ کو. تو ہی ٹرن راؤنڈ اینڈ ہی سیڈ کیا 2 منٹ اس نے کہا, اور جنرلی بڑی درد سے انہوں نے کہا کہ کیا کرتے ہیں اسرائیلی, روز فلسطینیوں کو شہید کرتے, کس طرح سے ہم ریکگنائز کریں. اور یہی جو عمران خان کی بات ہے وہی بات اس حکومت کی, ہر حکومت کی ہے, تو کوئی ریکگنائز نہیں کرے گی. پریشان نہ ہو, بہت سے ہمیں میسیجز آئیں کہ جی کچھ ہو تو نہیں رہا. کل حکومت نے بڑی کلیئرلی یہ میسیج دے دیا. اور یہ آپ کو بتائیں کہ یہ بھی ہم سنتے ہیں کہ جی کیا اسرائیل, کیا ایک پاکستان از جسٹ اسٹینڈنگ دیئر, لک ایٹ دی عرب ورلڈ. اصول ہوتا ہے اور ظلم کے خلاف کھڑے ہونا ایک آپ کے اصول کا حصہ ہے, آپ کے کردار کا حصہ ہے. آپ کی یہ سوچنا کہ آپ مائنورٹی میں یاد رکھیں. اور یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی لکھا ہے کہ کم لوگ رہ جائیں گے جو اصول پر کھڑے ہوں گے. اور اگر آپ نے بات کرنی ہے اصول کی اور میجورٹی اور مائنورٹی کی, تو پھر اصول کے لیے تو پھر مائنورٹی ہی کھڑی ہوتی ہے. یہ دنیا کے طریقے ہیں. ہم نے کربلا سے دیکھا کہ ایک مائنورٹی کھڑی ہو گئی تھی نا, اور اس مائنورٹی نے اسلام کو زندہ رکھا, اسلام کی روح کو زندہ رکھا. یہ ہم فلسطین کی بات کریں, یہ ایک مختلف بات ہے, لیکن یہ ان لوگوں کو ہم کہہ رہے ہیں جو کہتے ہیں کہ جی کیا آپ اکیلے رہ گئے ہیں, وہ دیکھیں عرب دنیا, وہ تو یہ ہے اور وہ ہے, وہ سب چلے گئے ہیں اس طرف. یہ نہیں, ہر فلسطینی جو شہید کیا جاتا ہے, ہر فلسطین جس پر ظلم ہوتا ہے, ہر دفعہ جب مسجد الاقصی قبلہ اول جو مسلمانوں کا ہے اس پر جب اٹیک ہوتا ہے, تو پاکستان کی جب آواز اٹھتی ہے تو حق پر ہم بات کرتے ہیں. کچھ تو چیزیں ہیں ہماری جس پہ وی نیڈ ٹو بی پراؤڈ, اینڈ سرٹنلی اس کی بنیاد رکھی قائد اعظم محمد علی جناح نے. اور الحمدللہ ایک ایسی چیز ہے جس پہ ہم کہہ سکتے ہیں یقیناً وی آر فالوئنگ ان دا فٹ اسٹیپس آف دا گریٹ فادر آف دا نیشن محمد علی جناح. اس پر ہم ختم کرتے ہیں آج. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.